अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग दुनिया से चले जाने के बाद भी लोगों के दिलों में ज़िंदा रहते हैं, जबकि कुछ लोग ज़िंदगी भर हुजूम में रहकर भी गुमनाम रह जाते हैं। आखिर वो कौन सी चीज़ है जो एक आम इंसान को कीमती बना देती है? और हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब यहाँ फरमाते हैं, कीमती इंसान वो नहीं जिसके पास बहुत कुछ हो, बल्कि वो है जिसकी मौजूदगी दूसरों की ज़िंदगी में खैर और आसानी पैदा करे। आज की इस वीडियो में हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में वो 4 आदतें जानेंगे जो अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो न सिर्फ आपकी शख्सियत निखर जाएगी, बल्कि लोग आपको इज़्ज़त, मोहब्बत और एहतराम से रहती दुनिया तक याद रखेंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि चौथी आदत वो राज है जो आपकी पूरी ज़िंदगी का रुख बदल सकती है। नाज़रीन मोहतरम, ये 4 आदतें अगर आप अपनी ज़िंदगी में अपना लेते हैं जो हमें सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात और उनकी बसीरत की रोशनी में मिलती हैं, तो आप अपने आप को इतना कीमती इंसान बना लेंगे कि लोग आपको हमेशा याद रखेंगे और आप लोगों के दिलों में ज़िंदा रहेंगे। और इससे बढ़कर इंसान को अपना मकाम और चाहिए ही क्या होता है कि मखलूक़े खुदा के दिलों में वो ज़िंदा रहें। तो पहली आदत जो आपको अपनानी है वो है दूसरों के लिए आसानी पैदा करें। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान की असल कीमत उस फ़ायदे से मालूम होती है जो दूसरों को उससे पहुंचता है। क्या खूबसूरत और गहरा कौल है सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का। और आज अक्सर लोग सिर्फ अपने फ़ायदे का सोचते हैं। वो पूछते हैं मुझे क्या मिलेगा, मुझे इस चीज़ की क्या जज़ा मिलेगी, मुझे इसका क्या सिला मिलेगा। लेकिन कीमती लोग ये सोचते हैं मैं दूसरों को क्या दे सकता हूँ, मेरे से क्या फ़ायदा दूसरों को मिल सकता है। किसी परेशान शख्स की बात सुन लेना, किसी ज़रूरतमंद की मदद कर देना, किसी को उम्मीद का एक जुमला दे देना, किसी को तसल्ली दे देना, ये छोटे काम बज़ाहिर मामूली लगते हैं मगर लोगों के दिलों में हमेशा के लिए जगह बना देते हैं। याद रखें मोहतरम सामीन, पैसे वाले बहुत मिल जाते हैं लेकिन दिलों को सुकून देने वाले बहुत कम होते हैं इस दुनिया में। दूसरी आदत जो आपको अपनानी है खुद को कीमती बनाने के लिए, अगर आप खुद को कीमती इंसान बनाना चाहते हैं तो ये दूसरी आदत आप अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें, वो है अपने किरदार को खूबसूरत बनाएं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, शख्सियत कपड़ों से नहीं किरदार से पहचानी जाती है। आज दुनिया ज़ाहिरी खूबसूरती के पीछे भाग रही है, महंगे ब्रांडेड कपड़े देखती है, बड़ी गाड़ी देखती है, आला ओहदा देखती है आज की दुनिया। ये सब वक्ती चीज़ें हैं, लेकिन सच्चाई, ईमानदारी, अमानतदारी, वफ़ादारी और इखलाक और सबसे बढ़कर इंसान की मुखलसी, ये वो दौलत है जो इंसान को हमेशा कीमती बनाती है। सोचिए, तसव्वुर कीजिए, गुमान करें कि अगर लोग आपके नाम के साथ अच्छा इंसान कह दें तो ये कितनी बड़ी कामयाबी है। यानी अगर अल्लाह की मखलूक आप पर राज़ी है तो अल्लाह पाक आपसे राज़ी है, क्योंकि किरदार वो खुशबू है जो इंसान के जाने के बाद भी बाकी रहती है। तो अगर खुद को कीमती बनाना है तो अपना किरदार बुलंद करना होगा आपको। तीसरी आदत, कम बोलें ज़्यादा सुने। अब इसमें बड़ी गहरी हिकमत छुपी है इस आदत के अंदर। अगर आप खुद को कीमती इंसान बनाना चाहते हैं और ऐसा इंसान कि लोग रहती दुनिया तक आपको याद रखें और आप लोगों के दिलों में ज़िंदा रहें, तो ये आदत भी आपको अपनी ज़िंदगी का मामूल बनानी होगी। ये आदत बज़ाहिर आसान लगती है लेकिन हकीकत में बहुत मुश्किल है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो सुनना सीख लेता है वो समझना भी सीख लेता है। अक्सर लोग सिर्फ बोलना चाहते हैं, हर शख्स चाहता है कि उसकी बात सुनी जाए, लेकिन जो दूसरों की बात दिल से सुनता है ना, वो लोगों के दिल जीत लेता है। यानी कम बोलना ज़्यादा सुनना। लेकिन ये बात बड़ी मुश्किल है, लेकिन अगर जो कर जाता है वो खुद को कीमती बना जाता है। किसी का दुख सुन लेना, किसी के जज्बात को समझ लेना, किसी को सुनकर उसको सीधी राह दिखा देना भी बहुत बड़ी नेकी है। लोग हमेशा उन्हें याद रखते हैं जिन्होंने उन्हें समझा हो, जिनको
تسلی دی ہو، ایسے لوگوں کو ہمیشہ انسان یاد رکھتا ہے، جنہوں نے ان کو کسی موقع پر، کسی زندگی کے قدم پر، کسی موڑ پر ان کو دلاسا دیا ہو، حوصلہ دیا ہو، تو ایسے لوگ ہمیشہ دلوں میں، دماغوں میں رہتے ہیں اور یاد رہتے ہیں۔ ناظرین محترم، چوتھی بڑی عادت جو آپ کو قیمتی بناتی ہے وہ ہے اپنے تعلق کو اپنے اللہ رب العزت سے مضبوط کرنا ہے۔ یہ وہ عادت ہے جو باقی تمام عادتوں کو طاقت دیتی ہے۔ جب آپ کا تعلق اپنے رب سے جڑ جاتا ہے نا، تو باقی عادتیں خود بخود مضبوط ہونا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کے مزاج میں، آپ کے ظاہر اور آپ کے باطن میں۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، جو اللہ کا ہو جاتا ہے، اللہ اسے لوگوں کے دلوں کا بھی محبوب بنا دیتا ہے۔ اب یہ کتنا پیارا اور گہرا قول ہے ناظرین محترم، اس پر ذرا غور کیجئے گا کہ جو اللہ کا پیارا ہو جاتا ہے، اللہ پاک پھر اپنے اس بندے کی محبت لوگوں کے دلوں میں، اپنے مخلوق کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ ہم اکثر لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش میں اپنی پوری زندگی گزار دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب انسان اللہ رب العزت کی رضا کو اپنی ترجیح بنا لیتا ہے تو عزت خود اس کے قدم چومتی ہے۔ یہ بات، یہ جملہ ہمیشہ اپنی زندگی میں یاد رکھیے گا کہ جب انسان اللہ کی رضا کو اپنی ترجیح بناتا ہے نا، جب وہ اللہ کو اپنی زندگی میں پرائیورٹی دیتا ہے، فرسٹ پرائیورٹی دیتا ہے، یعنی اولین ترجیح جس کی زندگی میں اس کا رب ہے نا، پھر عزت پوری دنیا کی اس کے قدموں میں ہوتی ہے۔ نماز کی پابندی، ذکر الہی، درود شریف کی کثرت کرنا اور اخلاص کے ساتھ نیک اعمال اپنے رب کی خاطر کرنا، یہ انسان کے باطن کو روشن کر دیتے ہیں۔ اور جب باطن انسان کا روشن ہو جائے نا، تو چہرہ بھی نورانی ہو جاتا ہے اور شخصیت بھی پرکشش بن جاتی ہے۔ اور جب انسان کی شخصیت میں جاذبیت آتی ہے، پرکشش انسان بن جاتا ہے، تو وہی انسان قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی زندگی میں یہ 4 عادتیں اپنا رکھی ہیں، اور یہ 4 عادتیں اسے اس قدر قیمتی بنا دیتی ہیں کہ لوگ اسے ہمیشہ اپنی زندگیوں میں یاد رکھتے ہیں۔ ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی عزت کریں، آپ کو ہمیشہ یاد رکھیں، تو آپ کو یہ 3 باتیں، بلکہ یہ 4 باتیں یاد رکھنی ہیں ہمیشہ۔ وہ پہلی بات جو ہے، دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں۔ دوسری بات، اپنے کردار کو مضبوط بنائیں۔ تیسری بات، کم بولیں اور زیادہ سنیں لوگوں کو، اور اپنا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ مضبوط کریں۔ یہ چوتھی عادت بڑی اہم ترین عادت ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی کا یہ معمول بناتے ہیں کہ چند لمحے آپ کو اپنے رب کے ساتھ گزارنے ہیں، اپنے رب سے باتیں کرنی ہیں، اپنے رب سے اپنے تعلق کو استوار کرنا ہے، اپنے رب سے رابطے رکھنے ہیں، تو یہ عادت باقی عادتوں کو بھی قوی کر دیتی ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کے مطابق قیمتی انسان وہ نہیں جس کے پاس دولت زیادہ ہو، بلکہ وہ ہے جس کے دل میں خیر، زبان میں محبت اور کردار میں سچائی ہو۔ ایسے لوگ وقت گزرنے کے باوجود لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، یعنی رہتی دنیا تک جو لوگ یاد رہتے ہیں دنیا کو، لوگوں کو، وہ ایسے ہوتے ہیں جو قیمتی ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو ناظرین محترم حضرت واصف علی واصف صاحب کی یہ تعلیمات دل کو لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں، اور کامنٹس میں لکھیں کہ میں اپنی شخصیت کو قیمتی بناؤں گا۔ اللہ تعالی ہمیں ایسا انسان بنائے جو دوسروں کے لیے خیر، محبت اور آسانی کا سبب بنے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔